22 मार्च से 24 मार्च 1940 को लाहौर के मंटोपात में अल इंडिया मुस्लिम लीग के 3 रोज़ा सालाना इजलास के इख्तिताम पर वो तारीफ़ी करारदाद मंजूर की गई थी, जिसकी बुनियाद पर मुस्लिम लीग ने बइसवीर में मुसलमानों के लिए अलहिदा वतन के हुसूल के लिए तहरीक शुरू की और 7 बरस के बाद अपना मुतालबा मंजूर कराने में कामयाब रही। बाईसवीर में बरतानवी राज की तरफ से इक़्तिदार अवाम को सौंपने के अमल के पहले मरहले में 1936-1937 में जो पहले आम इंतखाबात हुए थे, उनमें मुस्लिम लीग को बुरी तरह से हजीमत उठानी पड़ी थी और उसके इस दावा को शदीद ज़क पहुंची थी कि वो बरसवीर के मुसलमानों की वाहिद नुमाइंदा जमात है। इस वजह से मुस्लिम लीग की क़यादत और कारकुनों के हौसले टूट गए थे और उन पर एक अजब बेबसी का आलम था। कांग्रेस को मद्रास, यूपीसीपी, बिहार और उड़ीसा में वाज़े अक्सरियत हासिल हुई थी। सरहद और बम्बे में इसने दूसरी जमातों के साथ मिलकर मखलूत हुकूमत तश्कील दी थी और सिंध और आसाम में भी जहां मुसलमान हावी थे, कांग्रेस को नुमायां कामयाबी मिली थी। पंजाब में अलबत्ता सर फजल हुसैन की यवनीनस्ट पार्टी और बंगाल में मौलवी फजल उल हक की पिरजाकर्षक पार्टी की जीत हुई थी। गरज हिंदुस्तान के 11 सूबों में से किसी एक सूबा में भी मुस्लिम लीग को इक़्तिदार हासिल ना हो सका। उन हालात में ऐसा महसूस होता था कि मुस्लिम लीग बाईसवीर के सियासी धारे से अलग होती जा रही है। इस दौरान में कांग्रेस ने, जो पहली बार इक़्तिदार के नशे में कुछ ज़्यादा ही सरशार थी, ऐसे इक़दामात किए जिनसे मुसलमानों के दिलों में खदशात और ख़तरात ने जन्म लेना शुरू कर दिया। मसलन कांग्रेस ने हिंदी को कौमी ज़ुबान करार दे दिया, गाँव कशी पर पाबंदी आयद कर दी और कांग्रेस के तिरंगे को कौमी परचम की हैसियत दी। इस सूरत में मुस्लिम लीग की इक़्तिदार से महरूमी के साथ उसकी क़यादत में ये एहसास पैदा हो रहा था कि मुस्लिम लीग इक़्तिदार से इस बना पर महरूम कर दी गई है कि वो अपने आप को मुसलमानों की नुमाइंदा जमात कहलाती है। यही नुक्ता आगाज़ था मुस्लिम लीग की क़यादत में 2 जुदा कौमों के एहसास की बेदारी का। इसी दौरान में दूसरी जंग अजीम की हमायत के अवज़ इक़्तिदार की भरपूर मुंतकिली के मसीला पर बरतानवी राज और कांग्रेस के दरमियान मुनाकिशा हुआ और कांग्रेस इक़्तिदार से अलग हो गई तो मुस्लिम लीग के लिए कुछ दरवाजे खुलते दिखाई दिए और इसी पस मंज़र में लाहौर में आल इंडिया मुस्लिम लीग का ये 3 रोज़ा इजलास 22 मार्च को शुरू हुआ। इजलास से 4 रोज़ कबल लाहौर में अलामा मशरिकी की खाकसार जमायत ने पाबंदी तोड़ते हुए एक अस्करी परेड की थी, जिसको रोकने के लिए पुलिस ने गोलियां चलाईं। 35 के करीब खाकसार जाँ बहक हुए। इस वाक़या की वजह से लाहौर में ज़बरदस्त कशीदगी थी और सूबा पंजाब में मुस्लिम लीग की इत्तेहादी जमायत यूनियनिस्ट पार्टी बरसर इक़्तिदार थी और इस बात का ख़तरा था कि खाकसार के बेलचा बरदार कारकन मुस्लिम लीग का ये इजलास न होने दें या इस मौका पर हंगामा बर्पा करें। मौका की इसी नज़ाकत के पेश नज़र कायद आज़म मोहम्मद अली जनाह ने इफ्तिताही इजलास से खिताब किया, जिसमें उन्होंने पहली बार कहा कि हिंदुस्तान में मसला फ़र्क़ा वरारना नौइयत का नहीं है, बल्कि बीन-उल-अक़वामी है, यानी ये 2 कौमों का मसला है। उन्होंने कहा कि हिंदुओं और मुसलमानों में फ़र्क इतना बड़ा और वाज़ेह है कि एक मरकज़ी हुकूमत के तहत उनका इत्तेहाद ख़तरात से भरपूर होगा। उन्होंने कहा कि इस सूरत में एक ही राह है कि उनकी अलहदा मुमल्लकतें हों। दूसरे दिन उन्हीं खतूत पर 23 मार्च को इस ज़माना के बंगाल के वज़ीर अली मौलवी फजल हक ने करारदाद लाहौर पेश की, जिसमें कहा गया था कि इस वक्त तक कोई आइनी मंसूबा न तो काबिल अमल होगा और न मुसलमानों को कबूल होगा, जब तक एक दूसरे से मिले हुए जोग्राफियाई यूनिटों की जदागाना इलाक़ों में हदबंदी न हो। करारदाद में कहा गया था कि इन इलाक़ों में जहां मुसलमानों की अददी अक्सरियत है, जैसे कि हिंदुस्तान के शमाल मगरबी और शमाल मशरक़ी इलाक़े, इन्हें युकजा करके इनमें आज़ाद मुमल्लकतें कायम की जाएं, जिनमें शामिल यूनिटों को खुद मुख्तारी और हाकिमियत ऐली हासिल हो। मौलवी फजल अल हक की तरफ से पेश करदा इस करारदाद की तायद यूपी के मुस्लिम लीगी रहनुमा चौधरी खलीक़ुल ज़मा, पंजाब से मौलाना ज़फ़र अली ख़ां, सरहद से सरदार औरंगज़ेब सनद से सर अब्दुल्ला हारून और बलूचिस्तान से काजी ईसी ने की। करारदाद 23 मार्च को अख्तितामी इजलास में मंजूर की गई। अप्रैल 1951 में मद्रास में मुस्लिम लीग के इजलास में करारदाद लाहौर को जमात के आइन में शामिल कर लिया गया और इसी की बुनियाद पर पाकिस्तान की तहरीक शुरू हुई। लेकिन इस वक्त भी इन इलाक़ों की वाज़ेह निशानदही नहीं की गई थी, जिन पर मुश्तमिल इलाहिदा मुस्लिम मुमल्लकतों का मुतालबा किया जा रहा था। करारदाद लाहौर में तरमीम अबुल हसन इस्फ़हानी पहली बार पाकिस्तान के मुतालबे के लिए इलाक़ों की निशानदही 7 अप्रैल
1946 سے دلی کی 3 روزہ کنونشن میں کی گئی، جس میں مرکزی اور صوبائی اسمبلیوں کے مسلم لیگی اراکین نے شرکت کی تھی۔ اس کنونشن میں برطانیہ سے آنے والے کیبنٹ مشن کے وفد کے سامنے مسلم لیگ کا مطالبہ پیش کرنے کے لیے ایک قرارداد منظور کی گئی تھی، جس کا مسودہ مسلم لیگ کی مجلس عاملہ کے 2 اراکین چودھری خلیق الزماں اور ابو الحسن اصفہانی نے تیار کیا تھا۔ اس قرارداد میں واضح طور پر پاکستان میں شامل کیے جانے والے علاقوں کی نشاندہی کی گئی تھی۔ شمال مشرق میں بنگال اور آسام اور شمال مغرب میں صوبہ پنجاب، سرحد، سندھ اور بلوچستان۔ تعجب کی بات ہے کہ اس قرارداد میں کشمیر کا کوئی ذکر نہیں تھا، حالانکہ شمال مغرب میں مسلم اکثریت والا علاقہ تھا اور صوبہ پنجاب سے جڑا ہوا تھا۔ یہ بات بے حد اہم ہے کہ دلی کنونشن کی اس قرارداد میں 2 مملکتوں کا ذکر یکسر حذف کر دیا گیا تھا، جو قرارداد لاہور میں بہت واضح طور پر تھا۔ اس کی جگہ پاکستان کی واحد مملکت کا مطالبہ پیش کیا گیا تھا۔ قرارداد لاہور کے مسودہ کا خالق سر سکندر حیات خاں۔ غالباً بہت کم لوگوں کو اس کا علم ہے کہ قرارداد لاہور کا اصل مسودہ اس زمانہ کے صوبہ پنجاب کے یونینسٹ وزیر ایلی سر سکندر حیات خان نے تیار کیا تھا۔ یونینسٹ پارٹی اس زمانہ میں مسلم لیگ میں ضم ہو گئی تھی اور سر سکندر حیات خان صوبہ پنجاب مسلم لیگ کے صدر تھے۔ سر سکندر حیات خان نے قرارداد کے اصل مسودہ میں برصغیر میں ایک مرکزی حکومت کی بنیاد پر عملی طور پر کنفیڈریشن کی تجویز پیش کی تھی، لیکن جب اس مسودہ پر مسلم لیگ کی سبجیکٹ کمیٹی میں غور کیا گیا تو قائد اعظم محمد علی جناح نے خود اس مسودہ میں واحد مرکزی حکومت کا ذکر یکسر کاٹ دیا۔ سر سکندر حیات خان اس بات پر سخت ناراض تھے اور انہوں نے 11 مارچ 1961 کو پنجاب کی اسمبلی میں صاف صاف کہا تھا کہ ان کا پاکستان کا نظریہ جناح صاحب کے نظریہ سے بنیادی طور پر مختلف ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ ہندوستان میں ایک طرف ہندو راج اور دوسری طرف مسلم راج کی بنیاد پر تقسیم کے سخت خلاف ہیں، اور وہ ایسی بقول ان کے تباہ کن تقسیم کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے، مگر ایسا نہ ہوا۔ سر سکندر حیات خان دوسرے سال 1942 میں 50 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ یوں پنجاب میں محمد علی جناح کو شدید مخالفت کے اٹھتے ہوئے حصار سے نجات مل گئی۔ 1946 کے دلی کنونشن میں پاکستان کے مطالبہ کی قرارداد حسین شہید سہروردی نے پیش کی اور یو پی کے مسلم لیگی رہنما چودھری خلیق الزماں نے اس کی تائید کی تھی۔ قرارداد لاہور پیش کرنے والے مولوی فضل الحق اس کنونشن میں شریک نہیں ہوئے، کیونکہ انہیں 1941 میں مسلم لیگ سے خارج کر دیا گیا تھا۔ دلی کنونشن میں بنگال کے رہنما ابو الہاشم نے اس قرارداد کی پر زور مخالفت کی اور یہ دلیل پیش کی کہ یہ قرارداد لاہور کی قرارداد سے بالکل مختلف ہے، جو مسلم لیگ کے آئین کا حصہ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ قرارداد لاہور میں واضح طور پر 2 مملکتوں کے قیام کا مطالبہ کیا گیا تھا، لہٰذا دلی کنونشن کو مسلم لیگ کی اس بنیادی قرارداد میں ترمیم کا قطعی کوئی اختیار نہیں۔ ابو الہاشم کے مطابق قائد اعظم نے اسی کنونشن میں اور بعد میں بمبئی میں ایک ملاقات میں یہ وضاحت کی تھی کہ اس وقت چونکہ برصغیر میں 2 الگ الگ دستور ساز اسمبلیوں کے قیام کی بات ہو رہی ہے، لہٰذا دلی کنونشن کی قرارداد میں ایک مملکت کا ذکر کیا گیا ہے، چودھری خلیق الزماں اور آغا خان سوم البتہ۔ اس وقت جب پاکستان کی دستور ساز اسمبلی آئین مرتب کرے گی تو وہ اس مسئلہ کی حتمی ثالث ہوگی اور اسے 2 علیحدہ مملکتوں کے قیام کے فیصلہ کا پورا اختیار ہوگا۔ لیکن پاکستان کی دستور ساز اسمبلی نے نہ تو قائد اعظم کی زندگی میں اور نہ اس وقت جب سنہ 1956 میں ملک کا پہلا آئین منظور ہو رہا تھا، برصغیر میں مسلمانوں کی 2 آزاد اور خود مختار مملکتوں کے قیام پر غور کیا۔ 25 سال کی سیاسی اتھل پتھل اور کشمکش اور 1971 میں بنگلہ دیش کی جنگ کی تباہی کے بعد البتہ برصغیر میں مسلمانوں کی 2 الگ الگ مملکتیں اب ہیں، جن کا مطالبہ قرارداد لاہور کی صورت میں آج بھی محفوظ ہے۔